अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है। आज की वीडियो के आगाज़ में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अनकरीब मैं 2 वीडियोस एक दिन में ज़रूर पोस्ट कर रही होंगी। जो तमाम लोग मुझसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं जल्दी जल्दी एटलीस्ट 2 वीडियोस तो होनी चाहिए डेली। एंड आई विल ट्राई कि हम दिन में एक 12 बजे तक एक वीडियो जो है वो पोस्ट किया करें, और रात में फिर 8-9 बजे मेरे शो से पहले पहले शोज़ की कमिटमेंट्स होती हैं, जिसकी वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा होता है। लेकिन एंड बाय द टाइम आई कवर ऑल द डेज हैपनिंग्स, वो मैं पोस्ट करती हूँ तो वो काफ़ी एक डिलेड टाइम के साथ काफ़ी आवर्स गुजर चुके होते हैं। सो हम कोशिश करेंगे कि 2 वीडियोस करें। लेकिन आपको मैं साथ साथ ये भी बताते चलूँ कि जो मेरी ऑर्गेनाइजेशन है ABN न्यूज़ पाकिस्तान, आप उसके उस चैनल के भी यूट्यूब जो है आप उस पर भी जा सकते हैं। यूट्यूब पे इनका है कि ABN न्यूज़ लाइव पाकिस्तान के नाम से। मैं उस पर भी वीलॉग कर रही हूँ, और अभी हमने रिसेंटली स्टार्ट किया है, तो आप उस पर ज़रूर। और उस पर कभी कभार होता है कि कोई चीज़ें जो हम टीवी पे यूजुअली तो डे की हैपनिंग्स ही होती हैं और जिस पर हम बात करते हैं, लेकिन उसको वो कंटेंट भी डिफरेंट है, और कुछ स्टोरी जो मैं आपसे अपने चैनल पे शेयर कर रही होती हूँ उससे डिफरेंट भी होता है। तो आप ज़रूर उसको उस पर भी ट्रैक रख सकते हैं। आप ज़रूर उस पर जाइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और आप उस पर कॉमेंट भी ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब भी करें। और इंशाल्लाह फिर ये सिलसिला, चूँकि वो क्लिप्स आपको वहाँ पे भी मिल सकती है, मेरे शो क्लिप्स भी आपको वहाँ पर मिल सकते हैं। आज की जो वीडियो में हम बात करेंगे, आप देख रहे हैं एक तो पीछे, और आज का दिन खासा हैपनिंग था इंटरनेशनल फ्रंट पे। तो पाकिस्तान जो है वो बड़ा सुरखरू हो रहा है माशाल्लाह। मतलब एज अ पाकिस्तानी आई फील वेरी प्राउड ऑफ द फैक्ट कि हमारा जो एडवर्सरी है, जो हमें बहुत अंडर एस्टिमेट करता रहा, वो इस हद तक आइसोलेट हो चुका है। क्योंकि बड़ी कोशिशें तो ये थी ना कि पाकिस्तान आइसोलेट हो जाए दुनिया भर में, और इंटरनेशनल स्टेज पे पाकिस्तान की कोई हैसियत ना हो। इस किस्म के हमारा जो दुश्मन था वो तो यही एम कर रहा था। लेकिन खुदा ने जो है वो ऐसा जवाब दिया है हमारे दुश्मन को कि, और दिखा दिया है कि पाकिस्तान में कितनी सलाहियत है, और पाकिस्तान जो है उसको इतने आसानी से आप आइसोलेट नहीं कर सकते हैं। सो ये तस्वीर लगाने का मकसद ये था कि आज ये अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर थे। ये गए थे इमरान खान साहब से मिलने के लिए। आज भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। मैंने बाय द टाइम क्यों किया, तो ऐसा लग रहा है कि ये जो अपनी तरफ इशारा कर रहे हैं, अब पोजीशन इनकी यही है गंडापुर साहब की अपनी पार्टी में। इनका फैसला जो है वो चल रहा है, इन्फोर्स हो रहा है। और आज ये अपने उन फैसलों का, जिनके हवाले से काफ़ी इनको अब प्रेशर का सामना, अब हीट जो है ना बाकायदा तौर पे PTI की लीडरशिप को फील होना स्टार्ट हो रही है। कैसे? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर आज वर्कर्स सारे जमा थे। पार्टी का जो वर्कर है, जो इंतहाई चार्ज है, जो काफ़ी अरसे से गुस्से में है, शदीद रेज है उसमें नज़र आ रही है। और फिर एक इंडिफरेंस है लीडरशिप की, जो कि कहती है कि तो क्या हुआ, ये तो निकलते नहीं है। मतलब ऑफ द रिकॉर्ड ये बातें की जा रही है लीडरशिप की तरफ से कि ये चले वर्कर्स को भी देख लेंगे हम, कि कितने वर्कर्स बाहर निकल जाते हैं। और ये वो वर्कर है जिसने इमरान खान के नाम पे, उसने जिस बंदे को भी टिकट दिया है, इन वर्कर्स ने पॉसिबल बनाया है कि उसको जितवाया जाए। वो पूरे तरह से वर्कर जो है वो अपना काम करता हुआ दिखाई दिया। वर्कर्स की ही तमाम मेहनत है जिसकी वजह से पार्टी मुश्किल हालात के बावजूद भी उनके कैंडिडेट्स को जितवाया गया। वर्कर्स अपना काम कर रहे थे। वर्कर्स को आप जब कॉल करते हैं, जब सपोर्टर को आप एक्सपेक्ट करते हैं, वो आपकी कॉल पे बाहर निकलता है। मायूस तो वर्कर्स और कारकुन को, और जो सपोर्टर्स हैं उनको मायूस तो लीडरशिप कर रही है। वर्कर क्या मांग रहे हैं? वर्कर कहते हैं 2 साल से लीडर जो है वो जेल में है, दीगर जो क़यादत के लोग हैं वो जेल में हैं, 2 साल हो गया है। और बाहर जो लीडरशिप है वो इस हद तक अहल है कि वो कहती है कि जब हम उनसे सवाल करते हैं कि आप तहरीक कब चलाएंगे, मैं अपने शोज पे बारहा, मतलब जब भी इनके PTI की तरफ से रिप्रेजेंटेशन होती है तो मेरा सवाल ये होता है, आप तहरीक कब चला रहे हैं? क्योंकि वर्कर तो आपका यही सवाल करता है जब आप हल्के में भी जाते हैं। आगे से जवाब आता है कि उसकी इजाज़त जब इमरान खान साहब देंगे। डेट की जो है वो इमरान खान साहब ने हमें इजाज़त देनी है, और इमरान खान साहब की हिदायत पे अभी हम तहरीक नहीं चला रहे, इमरान खान साहब ने बताना है। सो वो डायरेक्शन जब इमरान खान साहब, सबको पता है कि तहरीक चलाने के ये कितने काबिल है। तहरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तक क्यों नहीं चला सकी, कोई मौसर तहरीक क्यों नहीं कर सकी, कोई मौसर एहतजाज क्यों नहीं कर सकी, अलायंस को, अपोजिशन अलायंस को एक ग्रैंड अलायंस के फॉर्म में क्यों नहीं शेप कर सकी। सबको अच्छी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त हालत का पता है कि ये एहतजाज कर नहीं सकते, इमरान खान को जेल से बाहर निकाल नहीं सकते, अपने लिए रिलीफ जो है वो अदालती रिलीफ ले नहीं सकते, और फिर जो ये जो अंदरूनी बखेड़ा है ये समेट नहीं सकते। जब ये कहते हैं ना कि इमरान खान की हिदायत पर हमने तहरीक चलानी है,
تو بھئی ہم سوچتے ہیں کہ واہ مطلب یہ وہ پارٹی ہے کہ جو کہ عمران خان کی ڈائریکشن کے بغیر لیفٹ رائٹ نہیں ہو سکتی. لیکن پھر جس بات پر، جس معاملے پر، جس ایشو پر اور جو اتنا انتہائی امپورٹنٹ ایشو ہے جس کے لیے عمران خان ہدایت دیتا ہے کہ میرے سے مشاورت کے بغیر یہ بجٹ منظور نہیں ہوگا، اس پر پارٹی جو ہے وہ عمران خان سے مشاورت کا سوچتی نہیں ہے. وہیں پر فیصلہ اندر ہی اندر کیا جاتا ہے اور اندر ہی اندر اس کو امپوز کر دیا جاتا ہے اور باہر آ کے پھر کہا جاتا ہے کہ یہ گنڈاپور صاحب تھے جو کہ آج کہہ رہے تھے کہ جو فیصلہ کیا گیا وہ عمران خان کی سوچ کی عکاسی ہے. تو عمران خان کا ویژن، عمران خان کی سوچ گنڈاپور صاحب کو اس طرح سے وہ پریڈکٹ کر لیتے ہیں، پہلے سے ان کو پتہ ہوتی ہے، اور جو وہ فیصلہ کر رہے ہیں وہ اس کو ایسے جسٹیفائی اور ڈیفینڈ کر رہے ہیں. بھائی جان بات یہ ہے، اور سن لو، لیڈر کا کام ہوتا ہے اسٹینڈ لینا. عمران خان نے مجھے سکھایا ہے. وہ فیصلہ جو عمران خان سوچ رہا تھا اس فیصلے کی عمران خان نے تائید کی ہے کہ جو عمران خان چاہ رہا تھا. مطلب عمران خان کی سوچ کی عکاسی میں نے اور پارلیمانی پارٹی نے بالکل صحیح کی ہے. اور جو دو میسجوں پر یا دو ٹویٹوں پہ اپنے فیصلے بدل کے پیچھے ہٹتے ہیں نا بھائی، عمل میں نہیں ہے. اب سمجھ آ گئی ہے. بجٹ منظوری انہوں نے اس لیے کروا دی کیونکہ عمران خان کی وہ سوچ کے مطابق تھا، لہٰذا یہ کروا دیا. ورنہ تحریک کے لیے ان کو عمران خان کی ہدایت چاہیے. ایک لیڈر جو کہ 2 سال سے جیل میں بیٹھا ہوا ہے وہ ان کو جب بتائے گا تو پھر یہ تحریک چلائیں گے، یہ تب پریشر کریٹ کریں گے. ورنہ یہ وہ گوہر صاحب کی آج بڑی اچھی تصویر تھی، اور گوہر صاحب کے پہلے بھی بڑے کوریڈورز میں، پارلیمنٹ کے کوریڈورز میں گوہر صاحب جو ہے وہ مصافحہ، وہ ہاتھ ملاتے ہوئے، ہینڈ شیکس ان کے بڑے مشہور ہیں. جو وہ حکومتی سرکلز سے جو وہ اچھے روابط رکھے ہوئے ہیں، اس کو بڑا تنقید بھی اس پہ کی جاتی ہے. لیکن گوہر صاحب آج جب وزیر اعظم شہباز شریف، جن کو انہی کی پارٹی کے چاہے وہ عمر ایوب صاحب اور دیگر لیڈران ہوں، کیونکہ پیٹرن ان چیف نے کہا ہے کہ یہ لیلا وزیر اعظم ہے، لیکن آج بقول ان کے اس لیلا وزیر اعظم سے آج گوہر صاحب بڑے اچھے مسکراتے ہوئے وہ ہاتھ ملا رہے تھے، اور اس پہ بڑے سوشل میڈیا میں بڑے تبصرے بھی ہوئے کہ بڑا اس طرح کی سیاست چاہیے پاکستان کے اندر، ناٹ پولرائز سیاست. اور میں اس حوالے سے آج آپ کو مریم صاحبہ کا یہ ایک اشتہار آج آیا ہے اخباروں میں، اس پر بھی ضرور آپ کو بتاؤں گی کہ انہوں نے بات تو خیر کچھ حد تک بہت اچھی کی ہے، اور جو ایک آدھ انہوں نے اپنے طور پہ ہدایت دینے کی کوشش کی ہے، اس پر یہ خود ہی یہ ان سے بھی سوال بنتا ہے، تو میں ضرور اس کا آخر میں ذکر کروں گی. لیکن آج گنڈاپور صاحب جب کہتے ہیں، اور آبویسلی سب کو پتہ ہے کہ گنڈاپور صاحب نے جب علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ انہوں نے بجٹ منظور کر کے عمران خان کو مائنس کر دیا، تو جنید اکبر صاحب جو کہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے پارٹی کے صوبائی جو صدر ہیں، جنید اکبر صاحب نے ایک چارج شیٹ، آج حامد میر کے وہ شو پہ تھے، اور حامد میر کے شو پہ انہوں نے کافی زیادہ باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا، ایک تو انہوں نے شروع میں بھی، آج دن کے آغاز میں بھی ان سے ورکرز جو ہے وہ جب آمنے سامنے ہوئے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو مناظر تھے اس کے باہر کے، وہ یہ تھے کہ ایم پی ایز اور ایک طرف، میں بلکہ آپ کو دکھاتی بھی ہوں. لیڈر بن جاؤ نا. کس طرح سے ورکر اب ایم پی ایس سے سوال کر رہا ہے، لیڈرشپ سے سوال کر رہا ہے، لیڈرشپ کا گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، اور 2 سال سے جس طرح سے قیادت، پیٹرن ان چیف سب جیل میں ہیں، اور اس وقت باہر جو قیادت ہے وہ بالکل ایسا لگ رہا ہے ان کے رویوں سے کہ وہ سنجیدہ نہیں ہے. آج جنید اکبر صاحب نے جو چارج شیٹ سامنے رکھی حامد میر کے شو پہ، وہ بھی میرے خیال سے اس کی عکاس ہے کہ کس طرح سے معاملات چلائے جا رہے ہیں. باقی میں نے جی ثوابی میں جلسہ کیا، آپ نے دیکھا
पिशावर के कुछ साथियों ने लेकिन वीडियो निकाले कि कितने लोग थे। आज तक असद कैसर साहब, शाहराम खान, उसने बहुत मेहनत की थी उस जलसे में। वो आज भी मुझे कह रहे हैं कि आपके जलसे के लिए हमने मेहनत की, इसलिए सूबाई हुकूमत हमसे उसका रवैया ठीक नहीं है। जी अंदाजा कर ले जी। अभी मैं उठा हूँ, मेरे ऑफिस से उठा है, मेरे रीजन के जीएस साहब जो है रियाज खान गुनेर से जिसका ताल्लुक है, जिसका बैरिस्टर गौहर साहब के हल्के से है, उसने कहा कि मैंने आपके लिए जलसा किया, मेरी पुरानी स्कीम भी डिलीट हो गई। अच्छा जी अंदाजा कर ले इस हालात तो में प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है वो जो आपका साथ देता है वो उसके खिलाफ काम शुरू कर देती है। मैं 5 महीने से मुझे जी मेरे इनपुट सुन ले जी। मैं 5 महीने से अभी मैंने बैरिस्टर गौहर साहब से कहा, मैंने कहा मैं एक सूबाई सदर हूँ, मुझसे लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप जो है माहौल बना ले जो जिस तरह मेरे जहन में था कि मेरे साथ ताउन होगा, सूबा होगा। मैंने कहा 5 महीने से मैं अपना डीसी की रिक्वेस्ट करता हूँ कि डीसी साहब मेरे पहले साल के फंड रोके। मैंने कहा डीसी साहब मुझे कह रहा है कि मुझे सूबाई हुकूमत कह रहा है, तो भाईजान ये तो हमें लड़ा रहा है, तो इसको तो कभी चेंज करे। बैरिस्टर गौहर साहब ने मुझे क्या कहा, अभी मुझे कहा कंफर्म कर ले, उसने कहा भाईजान आप तू डीसी के कह रहे, मैं 6 महीने से अपने डीपीओ का कह रहा हूं, मेरा चेयरमैन कह रहा है। उसने कहा नहीं हो सकता, हमारे बस में कुछ नहीं है। जो रहनुमा मेरा साथ देता है जलसे करवाने में, उसके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई की जाती है। और इंतकामी कार्रवाई का उसको निशाना कौन बना रहा है? इनकी हुकूमत वो इंतकामी कार्रवाई का निशाना बना रही है। ये चीफ एग्जीक्यूटिव है उस सूबे के, इनकी हुकूमत है और इनकी हुकूमत अपने ही पार्टी के लोगों के खिलाफ जो है वो इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रही हैं। सो इनको और किसी की क्या ज़रूरत है? गंडापुर साहब जो है वो ये भी आपको बताते चले कि लास्ट जब गंडापुर साहब की इमरान खान साहब से मीटिंग्स हुई थी तो वो मरियम नवाज साहिबा ने फैसिलिटेट कराया था। इस बार जब वो जिस रास्ते से वो जाया करते थे पहले, उन लोगों ने भी इनको बोला है कि आप उधर से ही करवा लीजिए, जब आप पहले करवा चुके हैं तो आप उधर से करवा लीजिए। तो ना ये उधर के रह रहे हैं ना ये इधर के रह रहे हैं। तो गंडापुर साहब को खुद अपने, और आज झगड़ा साहब ने एक ट्वीट किया है, तैमूर सलीम झगड़ा साहब ने, कि और वो पहले भी वो ट्वीट में लिख चुके हैं कि वी नीड टू पुट आवर एक्ट टुगेदर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भी बजट नामंजूर के नारे वर्कर्स लगा रहा था और एमपीएस गुस्सा कर रहे थे। और ये वही एमपीएस हैं जिनके हवाले से बताया जा रहा है कि जो पार्लिमानी पार्टी है पीटीआई की खैबर पख्तूनख्वा में असेंबली में, उसने डिसाइड किया है, उसमें एमपीएस ने सब ने यूनानिमसली डिसाइड किया कि इमरान खान से मुलाकात हो ना हो, मशावरत हो ना हो, आपने बजट पास कर देना ताकि हुकूमत ना जाए। वो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं कुंडी साहब के, इनको ज़ाहिर है हुकूमत अगर इनके हाथ से चली जाएगी तो फिर ये घपले कैसे करेंगे, ये जो है वो करप्शन कैसे करेंगे। और करप्शन की आवाज़ें तो इनकी पार्टी के अंदर से भी खैबर पख्तूनख्वा लेवल पे बहुत बातें सामने आई थी। बड़ी कार्रवाइयाँ, एक दूसरे से बड़े नाराज़ भी हुए थे, फिर लोगों को अकोमोडेट करने के लिए बड़े कुछ ऑफर्स भी की गई। जुनैद अकबर साहब ने अपने आप को डिस्टेंस किया पार्टी के डिसीजंस के हवाले से, ये कह के कि मैं सूबाई पार्टी का सदर हूँ, मैं हुकूमत में नहीं हूँ, ये हुकूमती फ़ैसले हैं। और वो ये कहते हैं कि जब हमारी इमरान से मुलाकात नहीं हो पाती, खान साहब से हमें कोई इंस्ट्रक्शंस प्रॉपर नहीं आ पाती, तो अब हम फैसले कैसे कर सकते हैं? तो हमें फैसले नहीं करके हमें हुकूमत जो है वो ख़त्म करनी चाहिए, छोड़ देनी चाहिए। यही बात इमरान खान साहब ने भी गंडापुर साहब को कही थी कि मत डरो, मत परेशान हो, अपनी कुर्सी के हवाले से मत फिक्र करो, कुर्सी जाती है तो जाने दो, हुकूमत जो है वो फिर आ जानी है, लेकिन मत वो करो, खड़े रहो अपने मौक़िफ़ पे, उसूल पे खड़े रहो। बहरहाल आज सिनारियो कुछ यही नज़र आ रहा है कि पार्टी का वर्कर बाहर है, ग्रिल कर रहा है लीडरशिप को, और लीडरशिप के पास उसको मुतमईन करने के लिए जवाब नहीं है, बल्कि एक इंडिफरेंस नज़र आ रहा है। लीडरशिप कंधे झाड़ी अपने ये कह के कि ओ क्या हो गया, ये वर्कर है जो कि बाहर नहीं निकलता, जब इसको कहा जाता है वर्कर हमेशा बाहर निकला है इनका। ये लीडरशिप है जो कि हमेशा उसको मायूस करती है, डिसअपॉइंट करती है वर्कर को, और वर्कर अब तंग आ गया है कि, और वर्कर कहता है कि आप क्या कर रहे हैं बाहर बैठ के? जब आप इमरान खान को निकालने के लिए उसकी लीडरशिप के, उसके वर्कर्स को जो इस वक्त जेलों में बैठे हुए हैं, कैद हैं, गर्मी बर्दाश्त किए हुए हैं, आप तो मज़े से अपनी गाड़ियों में ये चश्मे वश्मे लगा के आप एक्शन के साथ एक्शन हीरो बन के आप नज़र आ रहे हैं। आज आप एक्शन में कह रहे हैं, और एक और फेक फायर इनकी तरफ से ये हुआ कि हम फाइनेंस मीटिंग्स में नहीं जाएंगे क्योंकि आज मुलाकात नहीं करवाई, तो हम फाइनेंस की मीटिंग्स में नहीं जाएंगे। तो आप पहले क्यों जाते रहे हैं? आप IMF के हवाले से कहते थे कि जी मुलाकात नहीं करवाई गई तो IMF की शराइत पर वफाक का साथ नहीं देंगे। आपने IMF की शराइत पर मनोअन अमल दरामद करके, सरप्लस बजट शो करके आपने, और सबसे पहले बजट मंजूर करके आपने तो अपना एक टिक लगवा लिया, एक चेक मार्क लगवा लिया आपने पहले ही, एन आप उनकी तवक्कुआत पे उतर गए। सो अब आप इस किस्म की धमकियां जो हैं वो आपका वर्कर भी बहुत अच्छी तरह समझ गया है कि आप
جو ہے وہ بظاہر اب صرف آپ یہ دھمکی اور یہ فیک فائرز ہی کر سکتے ہیں، اس پر عمل درآمد بالکل نہ ہونے کے برابر ہی ہوتا ہے. اور بہت سارے لوگ تو سوال کر رہے ہیں کہ آپ کے 12 اضلاع والی کہانی بھی آپ کھول کے آ کے ذرا حقائق تو آپ ذرا سمجھائیں، بتائیں کہ آپ کو کس طرح سے آپ وہاں سے نکلے تھے. بہرحال تو یہ معاملہ ہے جہاں پر گنڈاپور صاحب جو ہیں اب وہ نیکسٹ ان کی تڑی سامنے آئی ہے کہ وہ فائنانس کی میٹنگز میں نہیں جائیں گے. گنڈاپور صاحب جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ایک طرف ان کا راستہ بند ہو چکا ہے، ان کو پار اڈیالہ جیل کا گیٹ پار کرتے ہوئے جو ہے وہ مشکلات ہو رہی ہیں. اب وہ ایکسس ان کا بھی چوک ہوا ہے، اور پلس جن لوگوں نے ان کے ساتھ جانا ہے، جنہوں نے مشاورت کرنی ہے، جس میں جھگڑا صاحب ہیں، عمر ایوب صاحب ہیں، دیگر ہیں، تو کچھ ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو گنڈاپور صاحب کے ساتھ اگر عمران خان صاحب سے ملیں گے تو بہت کچھ باہر نہیں آ سکے گا. گنڈاپور صاحب ظاہر ہے، میرا تو انالیسز یہی ہے کہ گنڈاپور صاحب knows that he is not going to be able to meet عمران خان، ان کو ملنے نہیں دیا جائے گا. یہ اچھی طرح جانتے ہیں. یہ کچھ ایکٹنگ میں ذرا اتنا کوئی خاص اچھا رول پلے نہیں کر سک رہے ہیں، ان کو ذرا اپنی تھوڑی ایکٹنگ سکلز تھوڑی شارپ کرنی ہوں گی، کیونکہ ایکٹنگ میں ذرا یہ مار کھا جا رہے ہیں، ان کی چیزیں جو ہے وہ بہت جلدی پکڑی جا رہی ہیں. سو تھوڑا ذرا اسمارٹنیس اگر یہاں سے، وہ ایک ہوتا ہے نا کہ سیاستدان بڑے پوکر فیس کے ساتھ آ کے، پکے منہ کے ساتھ آ کے بات کرتا ہے کہ لوگوں کو یقین بھی نہ آئے. تو گنڈاپور صاحب میرے خیال سے ابھی اس معاملے میں ذرا ایکٹنگ سکلز ان کی تھوڑی ذرا پالش ہونے کی ضرورت ہے. آخر میں ذرا بات کرتے ہیں، ایک تو سپریم کورٹ کے حوالے سے میں ضرور بات کرتی چلوں کہ آج سپریم کورٹ میں بھی انتہائی کوئی میرے خیال سے ایک بڑے حیران کن ریمارکس بھی اور بہت انکشافات بھی ہوئے. وہ یہ تھے کہ آج ریزرو سیٹس کا یہ کیس کا ریویو کا معاملہ چل رہا تھا. 7-8 ہیئرنگز ہو چکی ہے، لیکن بینچ جو ہے، آئینی بینچ مور اور لیس ایک ہی سوال کے ارد گرد گھما رہا ہے چیزیں کہ جی آپ گھوم پھر کے اسی پہ بات آ رہی ہے کہ انڈیپینڈنس کو مخصوص نشستیں کیسے دی جا سکتی ہے کہ نہیں دی جا سکتی ہے. پھر جو ہے ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ بھئی آپ نے ریکارڈ، آپ نے دستاویزات جمع کرائی کہ نہیں. تو پی ٹی آئی کے ساتھ ان حالات میں کیا کچھ ہو رہا تھا، الیکشنز جو ہے آپ نے انٹرا پارٹی الیکشنز کرائے، تو پھر آپ نے پی ٹی آئی کے اس پہ ٹکٹ کیوں نہیں، پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ آپ نے الیکشنز کیوں نہیں لڑا. تو اس قسم کی جو ایک جیسے ریپیٹیو قسم کے جو سوالات ہو رہے ہیں وہ بھی انتہائی ذرا پریشان کن بھی ہے، کیونکہ 7-8 ہیئرنگز ہو چکی ہیں. ان ہیئرنگز میں مور اور لیس یہی سارا چیز چل رہا تھا، جوابات آ چکے ہیں، گھوم پھر کے وہی چیز دوبارہ پوچھی جا رہی ہے. پھر آئینی بینچ کے سربراہ کا یہ کہنا کہ جسٹس امین الدین صاحب کا کہ اب تو یہ دیکھنا ہوگا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آئین سے روگردانی کی ہے یا پھر سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلے نے. یعنی کہ گزشتہ سال جو سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا، جو میجورٹی ڈیسیشن تھا جس میں پی ٹی آئی کو یہ ریزرو سیٹس گئی ہیں، اور یہ ریزرو سیٹس کو دینے کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو واضح احکامات تھے کہ آپ نے عمل درآمد کرتے ہوئے ان کو ریزرو سیٹس دینی ہے. الیکشن کمیشن نے نہیں کیا. سو جہاں پر بالکل ایک ڈیفائنس کلیئر نظر آئی، آپ نے عدالت کا آرڈر فلاؤٹ کیا، نہیں مانا. آپ نے اس کے خلاف جو ہے کنٹیمپٹ میں جانے کے بجائے ریویو آپ نے فکس کر دیا. اور ریویو فکس کرنے کے حوالے سے حامد خان صاحب کہتے ہیں کہ ریویو بھی تب فکس ہوا کہ جب 26 امینڈمنٹ ہو گئی، کوڈ پیکنگ ہو گئی، تب آپ نے ریویو جو ہے اس کو فکس کیا. سو لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ عدالت انتظار کر رہی تھی کہ جب تک 26ویں آئینی ترمیم پاس نہ ہو جائے، کوڈ پیکنگ نہ ہو جائے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پھر اس کے نتیجے میں آئینی بینچ وجود میں آیا. وہی آئینی بینچ ابھی اس کی کریڈیبلٹی، اس کی حیثیت جو ہے وہ کس حد تک انڈرمائن ہوئی ہے، اس پہ کتنے سوالات ریز ہوئے ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہے. لیکن یہی سوالات آج گھوم پھر کے ہو رہے تھے کہ بھائی آپ جو ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب سے پوچھا گیا آپ نے دستاویزات جمع کرائی، انہوں نے کہا میں نے دستاویزات جمع کروائی اور وہ سب جو ہے وہ پی ٹی آئی سے وابستگی ظاہر کرتی ہیں کی تھیں. تو جیسے امین الدین صاحب کہتے ہیں آپ تو جتنے مرضی دستاویزات جمع کرا سکتے ہیں، یہ تو آپ کا پرائیویٹ ریکارڈ ہے، پبلک دستاویزات نہیں ہیں. سو اس قسم کی جو باتیں ہو رہی ہیں یہ انتہائی پریشان کن ہے کہ، اور عدالتوں کا حال میرے خیال سے مور اور لیس 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بہرحال یہی نظر آتا تھا، جہاں پر حکومت کے خلاف اب تک کوئی ایک فیصلہ بھی سامنے نہ آ سکو. مریم نواز صاحبہ کی جو آج یہ اخبار میں تصویر آئی ہے، اس حوالے سے میں ضرور، کیونکہ محرم کا چاند بھی نظر آ گیا، کل سے پہلی محرم ہے، اس حوالے سے انہوں نے یہ پیغام جاری کیا ہے. اور اس میں انہوں نے مینشن کیا ہے کہ علماء کرام سے التماس انہوں نے جو کی ہے، وہ میں ضرور اس پہ بتاتی چلوں، ہائی لائٹ کر دوں کہ وہ کہتی ہیں اپنے درس و خطابت میں آپ میں رواداری، تحمل اور برداشت کا سبق دیں تاکہ معاشرے میں امن و امان یقینی بنا کر فرقہ واریت سے محفوظ پنجاب کی تشکیل ممکن بنائی جا سکے. بہت اچھی بات ہے، بالکل ہونا چاہیے ایسا. لیکن اس کے لیے مریم صاحبہ سے بھی یہی سوال ہوتا ہے، اور یہی مریم صاحبہ کے سے بھی التماس ہے
کہ آپ بھی اپنی جب تقاریر کریں، آپ بھی جب جائیں، جو آپ انوگریشنز کر رہی ہوتی ہیں، تو اس میں آپ سے بھی یہ توقع کی جاتی ہے کہ آپ ایز چیف منسٹر آف پنجاب، ایز اے پولیٹیکل لیڈر، جہاں پہ گلوبل سٹیج پہ تو آپ ایک پولیٹیکل لیڈر کے طور پہ اپنے آپ کو پریزنٹ کرتی ہیں، وہیں پہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ پاکستان میں بھی آپ برداشت کا آپ مظاہرہ کریں گی، اپنی تقریر میں ایٹ لیسٹ آپ تحمل کا مظاہرہ کریں گی، اور جو کہ آپ کا ہمیشہ آپ کی تقریر میں آپ کا جو ہدف ہوتا ہے وہ آپ کا اوپوننٹ ہوتا ہے. آپ اگر اچھے کام کریں آپ اسی پہ کائنڈلی فوکسڈ رہیں. ایک میری التجا یہ بھی ہے کہ آپ جب یہ سبیل اور جو دیگر آپ اقدامات کریں، اسپیشلی 9-10 محرم کو، تو اس میں اپنی تصویر لگانے سے گریز کریں. ہر چیز میں تصویر لگانا ضروری نہیں ہوتی ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو بغیر نام بھی ان کا سامنے نہ آئے اس طرح سے خدمت کر رہے ہوتے ہیں. محرم میں مجلس کے شرکا کو اور جلوس کے شرکا کے لیے وہ جس طرح سے، اور دیگر مذاہب سے میرے خیال سے ایسے لوگ جو ہے وہ پیش ہوتے ہیں لوگوں کو سرو کرنے کے لیے، ان کی خدمت کرنے کے لیے، ان کو تبرک بانٹنے سے لے کے ہر چیز میں وہ اتنے آگے ہوتے ہیں. تو ہر چیز میں مریم صاحبہ تصویر لگانا ضروری نہیں ہوتا. یہ گزشتہ سال بھی میں نے اس بات کو ریز بھی کیا تھا کہ سبیل میں آپ پانی کی بوتلوں پہ آپ تصویر لگا رہی ہیں، سو کائنڈلی پلیز اوائڈ کیجیے. اور جہاں پر آپ نے کہا کہ رواداری اور تحمل اور برداشت کی بات، تو ٹون سیٹس فرام دا ٹاپ، یہ آپ اپنی تقریر میں بھی اس کا مظاہرہ کیجیے. پولرائزیشن جو کہ ملک میں اس حد تک بڑھ چکی ہے، آپ ایٹ لیسٹ اس میں اپنا رول پلے کیجیے، آپ اپنی کنٹریبیوشن دیجیے اور اس پولرائزیشن کو کم کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ ڈویژنس کو مزید تقاریر سے فروغ ملے اور پولرائزیشن جو ہے وہ مزید طول پکڑے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے.